अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, नैब की गिरफ्तारी से बच निकलने के बाद साबिक वज़ीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ को आज अदालत से बड़ा और वक्ती रिलीफ मिल गया है। मियां शहबाज शरीफ आज जमानत कबल गिरफ्तारी के लिए लाहौर हाई कोर्ट में पेश हुए। यहाँ मुख्तसर समाअत के बाद अदालत ने उनकी 17 जून तक अबूरी जमानत मंजूर करते हुए नैब को गिरफ्तारी से रोक दिया। शहबाज शरीफ पर आमदन से ज़ायद असासे बनाने का इल्ज़ाम है। नैब ने शहबाज शरीफ को कल सवालात के जवाब के लिए लाहौर ऑफिस में तलब किया था। यहाँ पेश ना होने पर उनकी गिरफ्तारी के लिए छापे भी मारे गए, लेकिन मियां शहबाज शरीफ गिरफ्तारी से बच निकलने में कामयाब हो गए। नैब ने हाई कोर्ट से जमानत मिलने के बाद शहबाज शरीफ को एक बार फिर 9 जून को तलब कर लिया है। नाज़रीन, हालात और वाक़यात से साफ लग रहा है कि मियां शहबाज शरीफ पर मुमकिन गिरफ्तारी की तलवार अब लटकती रहेगी। माजी में भी मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने गिरफ्तारी से बचने के लिए अबूरी जमानतें हासिल की, लेकिन आखिरकार उन्हें नैब के हाथों गिरफ्तार होना पड़ा। मियां शहबाज शरीफ के बेटे हमजा शहबाज, जो इस वक्त भी नैब की हिरासत में है, उन्होंने भी लाहौर हाई कोर्ट से जमानत कराई थी, लेकिन उनको भी गिरफ्तारी देनी पड़ी। मुस्लिम लीग नून इन गिरफ्तारियों सियासी करार दे रही है। आज भी मुस्लिम लीग नून ने नैब पर इंतकामी कार्रवाई और हुकूमत के हाथों ब्लैकमेल होने का इल्जाम आयद किया है। नैब हुकूमत का इदारा है या इंडिपेंडेंट इदारा है? अगर नैब हुकूमत से इंस्ट्रक्शन ले रहा है, इमरान खान से इंस्ट्रक्शन ले रहा है, जो मैं कहता हूं कि ले रहा है, ये नैब का चेयरमैन ब्लैकमेल हो रहा है हुकूमत के हाथों। कि हुकूमत खुद कहती है, वजीर कहते हैं, मुशीर कहते हैं, वज़ीर आज़म कहता है कि हम नैब को हुक्म देते हैं। मैं तो वही बात करूंगा। अब हुकूमत को कौन हुक्म दे रहा है, ये हुकूमत ही बताएगी। नाज़रीन, इल्ज़ामात में कितनी सदाकत है? क्या हुकूमत नैब को किसी किस्म की हिदायत देती है या नैब एक आज़ाद इदारे के तौर पर काम कर रहा है? इस पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर आज़म इमरान खान के मामले खुसूसी शहबाज गिल साहब। डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सर। डॉक्टर साहब, शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने बड़ा सख्त इल्ज़ाम लगाया है, और वैसे भी 2 दिन हमने देखा कि कोई खातिर खा जो कामयाबी मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली। कल भी कहा जा रहा था कि शायद गिरफ्तारी हो जाएगी, लेकिन नहीं हुई। आज उनको शहबाज शरीफ साहब को जमानत मिल गई। टफ डेज फॉर द गवर्नमेंट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मंसूर। देखिए, पहली बात तो ये कि ये बड़ी क्लियर बात है कि नैब एक आज़ाद इदारा है और उसे कोई हुक्म नहीं देता, लेकिन कई दफा स्टेटमेंट्स जो हैं उनको गलत समझा जाता है। जैसे अभी जब मैं आपके साथ बात कर रहा हूं, इससे कोई 10-15 मिनट पहले भी एक निजी टीवी मेरी स्टेटमेंट चला रहा था कि शहबाज गिल ने कहा कि 17 जून को शहबाज शरीफ गिरफ्तार हो जाएंगे। अच्छा, मैंने ट्वीट करके उसकी करेक्शन की। अगर मैं वो ना करता तो वो स्टेटमेंट कल को हेडलाइन बन जानी थी और वो पक्की हो जानी थी लोगों के नक्श में। मैंने बल्कि ये कहा था कि ये 17 जून तक एक आर्जी रिलीफ है ना, आप जो भाग दौड़ के आपने लिया है, तो 17 के बाद फिर भी तो आपको पेश होना पड़ना है, फिर भी सामना करना पड़ना है। 17 जो है उम्र भर का बात तो नहीं है, ये करीब ही 17 है, तो 17 के बाद फिर भी करेंगे, और जितनी आपने करप्शन की हुई आपने पकड़े तो जाना ही है। तो इसी तरीके से जो सियासी शेख रशीद साहब के बयानों की बात की जाती है, जैसे मीडिया के सीनियर एंकर्स हैं, इस तरह आपके रिपोर्टर्स हैं, दूसरे एडिटर्स हैं, इस तरह हम सियासतदान हैं, हम इसी सोसाइटी में रहते हैं। नैब के प्रोसिक्यूटर्स, नैब के लोग, वो भी इसी सोसाइटी में रहते हैं। किसी पर्सनल कनेक्शन से जब किसी बंदे को कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है कि केस कहां तक मैच्योर हो गया, जैसे हमारी कैबिनेट के लोगों के बारे में भी आप कह देते हैं कि फलां पकड़े जाने वाला। फॉर एग्जाम्पल, मैंने ईद से पहले सुना कि पंजाब काबीना में चेंजेस होने जा रही हैं। कुछ सहाफी दोस्तों ने मुझे, मैं लाहौर गया, बताया कि क्या पंजाब में चेंजेस होने जा रही हैं, पंजाब में चेंजेस होने जा रही हैं। दोनों एक का सवाल था, एक साफी दोस्त के पास इंफॉर्मेशन थी। अब इसका मतलब क्या कि उनसे पूछ के हमने काबीना में वजीर चेंज अगर करने हैं पंजाब में? तो बिल्कुल भी नहीं, लेकिन उनके पास इंफॉर्मेशन है। इसी तरीके से वजीर इसी सोसाइटी में रहते हैं, वो इंफॉर्मेशन देते हैं। उसका मतलब ये नहीं होता कि अहकामात हम दे रहे हैं, पहली बात। दूसरी बात मंसूर साहब ये है कि आज बदकिस्मती से जो हुआ उसका आपको भी दुख होगा, मेरी तरह, और मुझे भी है। एज अ पाकिस्तानी सिटीजन, कानून सबके लिए एक जैसा होना चाहिए। अगर तो नैब सबको ऐसे मौके देता है जैसे शहबाज शरीफ को दिया, तो नैब को इन्हें भी देना चाहिए। या तो ये पकड़ पकड़ाई होनी नहीं चाहिए, और अगर ये हो तो फिर पकड़ के अंदर डालना चाहिए। अगर ये हमारे अहकामात पे या हमारी इन्वॉल्वमेंट होती तो फिर हमें पता है, कोई मेरा मतलब गब्बर सिंह तो नहीं है ना शहबाज शरीफ साहब, वो ये हमें पता है कि उनको कहां से गिरफ्तार करना था, कैसे करना था। और माजी में आपने देखा, यहाँ तो मॉडल टाउन में लाशें बिछा दी जाती थी, तो पॉलिटिकल अपोनेंट को गिरफ्तार करना कितना औखा काम था। तो हमारी इसमें इन्वॉल्वमेंट ना कभी थी ना है। एक प्राइम मिनिस्टर की स्टेटमेंट को दिखाया जाता है कि जी उन्होंने न्यूयॉर्क में कहा कि शाहिद खाकान अब्बासी कहता था मुझे गिरफ्तार करो, लो अब डाल दिया, लो आप गिरफ्तार हो गए, अब बताओ। इसका मतलब ये नहीं कि वो कह रहे हैं कि मैंने गिरफ्तार किया। इसका मतलब भी दोबारा ये है कि अगर एक बंदा कहता है कि जी मैं
मुझे कोई गिरफ्तार करके दिखाए। तो आप कहते हैं लेकिन डॉक्टर साहब आपका नहीं ख्याल कि जब इस किस्म की स्टेटमेंट्स अगर दी जाएं जिसमें कहा जाए कि जनाब ईद के बाद जो है वो नैब टार्जन बन जाएगी और हिज़्ब इख्तिलाफ के लोग जो हैं वो गिरफ्तार होना शुरू हो जाएंगे और हुकूमती बेंचेस की जानिब जो है वो कोई नहीं आएगा, इससे तो दरअसल में आपके केस को ज्यादा नुकसान पहुंचता है, नैब के केस को नुकसान पहुंचता है। हुकूमत के लोग अगर गिरफ्तार नहीं होंगे और शेख रशीद साहब इस किस्म के बयान देंगे तो आपके ही नैरेटिव को नुकसान नहीं पहुंचेगा? देखिए, ये शेख साहब एक बड़े मंजे हुए सियासतदान हैं और उनकी अपनी जमात है, तो उनका मीडिया के वो वजीर भी रहे हैं, वजीर इत्तलात भी पहले, तो उनकी भी मीडिया के साथ सर्टन ज़रूरतें होती हैं। ज़रूरतें मीन मीडिया के लोगों से उनकी दोस्ती है। मीडिया के साथ जब वो बात करते हैं तो मीडिया के लोग वो एक्सपेक्ट करते हैं कि वो उन्हें कोई इन्फॉर्मेशन देंगे। तो जैसे मैंने पहले एक्सप्लेन किया कि वो ज़ाती हैसियत में असल में वो इन्फॉर्मेशन दे रहे होते हैं, हुकूमती लाइन नहीं होती वो, कोई कैबिनेट की लाइन नहीं होती वो। जैसे एज अ कैबिनेट मेंबर मैं ऐसी कोई स्टेटमेंट नहीं दूंगा, ऐसा कोई बयान नहीं दूंगा, क्योंकि आपकी बात ठीक है कि जब एक इदारे से हमारा लेना देना नहीं है, मीन इन अ वे कि हम उसे कंट्रोल नहीं करते, तो हम उसके बिहाफ पे कैसे बता सकते हैं कब। और दूसरा, उन्होंने ये कहा था कि हुकूमती और अपोजिशन दोनों साइड पे गिरफ्तारियां होंगी। अब उनकी इंफॉर्मेशन के मुताबिक तो फिर हुकूमती साइड पे भी किसी की होनी चाहिए। नहीं, एक्चुअली डॉक्टर साहब उन्होंने ये नहीं कहा था कि हुकूमती साइड पे भी होंगी। उन्होंने बल्कि मेरे ख्याल में शेख रशीद साहब की स्टेटमेंट हमारे पास मौजूद ही है, हम पहले सुन लेते हैं फिर उस पर तबसरा कर लेते हैं। अब सुनाइएगा जी, शेख रशीद अहमद साहब ने उस वक्त जब ये बात कही थी, उनसे सवाल किया गया था, क्या फरमाया था शेख रशीद साहब ने? ये शहबाज गिल साहब, आपने उनकी गुफ्तगू सुनी, उन्होंने कहा जनाब नैब का दरवाजा जो है वो इस साइड पे बंद है, और ये अप्रैल के अंदर ये स्टेटमेंट दी गई थी। जी, ये स्टेटमेंट के बाद उन्होंने 2 स्टेटमेंट्स और दी हैं, मैं यही आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूँ। एक स्टेटमेंट उन्होंने कल दी है, एक स्टेटमेंट उन्होंने को 10 दिन पहले दी है, जो 10 दिन पहले 8 दिन या 10 दिन पहले स्टेटमेंट दी, 8 भी शायद ना हुए हो अभी, लाहौर में स्टेटमेंट दी सैटरडे वाले दिन। उसमें उन्होंने ये स्टेटमेंट दी कि दोनों तरफ से, ईद से पहले दी थी वो, जो मैं बाद की स्टेटमेंट बता रहा हूँ, 8-10 दिन हो गए होंगे अब श्योर। ईद से चंद दिन पहले उन्होंने स्टेटमेंट दी थी कि ईद के बाद दोनों तरफ से गिरफ्तारियां होंगी। तो शेख साहब लाइटर नोट में बात करते रहते, लेकिन ये किसी सूरत भी कैबिनेट का या हुकूमत का या प्राइम मिनिस्टर का किसी सूरत भी पॉइंट ऑफ व्यू, हाँ पॉइंट ऑफ व्यू ये जरूर है प्राइम मिनिस्टर का कि ये लोग करप्ट हैं, इन्होंने इवेंचुअली गिरफ्तार होना है और इन्हें होना चाहिए। लेकिन कोई इंफॉर्मेशन कैबिनेट की बिहाफ पे वो देते हैं, वो नहीं, बिल्कुल वो उनका अपना जाती कहीं पे सोर्स है या जाती इंफॉर्मेशन है। जैसे मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया कि आपका होता है, बहुत सारे दोस्तों का होता है, और उसी की बेस पे आप बात करते हैं कि फलां बंदा हटाया जा रहा है, फलां बंदा लाया जा रहा है। इसी तरीके से नैब के केसेस का भी जो प्रोसिक्यूटर्स हैं, वो जो भी नैब के ऑफिशियल्स हैं, वो इसी शहर में रहते हैं और यहीं उनका ससुराल होता है, यहीं उनके माँ बाप होते हैं, यहीं उनका मोहल्ला होता है, तो उनकी शेयरिंग होती है। तो शेख साहब को कहीं वहां से इंफॉर्मेशन होगी। इसकी मैं आपको दूसरी गारंटी ये देता हूं कि अगर हम करवा रहे होते तो ये बहुत सारे एहसन इकबाल और दूसरे लोग बाहर ना फिर रहे होते। अच्छा, हमें तो इनके क्राइम का पता है, फिर ये अंदर होते, भुगत होते अपने मुकदमा। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने चलें बिल्कुल ठीक कहा, अगर किसी ने करप्शन की उसको बंद भी होना चाहिए, और आप कह रहे हैं कि आपको उनके टाइम का पता है। तो एक और रिपोर्ट आई थी, जो शुगर रिपोर्ट आई थी, 22 मई को इसकी फोरेंसिक रिपोर्ट रिलीज की गई, और उसके अंदर अक्रॉस द बोर्ड सारी ही पार्टीज के अंदर हमने उनके अहम लोगों को देखा कि उनके मुलविस होने के शवाहिद भी सामने आए, जिसमें जहांगीर तरीन साहब भी शामिल हैं, खुसरो बख्तियार साहब के भाई भी शामिल हैं। उनके हवाले से आप कोई खबर दे सकते हैं कि आखिर उनकी गिरफ्तारियां कब तक होंगी? देखिए, जो शुगर रिपोर्ट है उसके ऊपर प्राइम मिनिस्टर ने कल की कैबिनेट में भी वाज़े अहकाम दिए हैं। ये जो शुगर की रिपोर्ट आई, इसके बाद ये जो चीनी की कीमत है उस पर एक तो फर्क पड़ना चाहिए, और उसके अलावा शहजाद अकबर साहब को ये जिम्मेदारी दे दी गई है कि इसके, ये ईद से पहले दी गई थी कि ये जो मुकदमात हैं, इसके अगर कोई FIA को जाना है, नैब को जाना है, जिस को जाना है, रेफरेंस मुकदमात, इंक्वायरी वो जानी चाहिए ताकि उस पर कार्रवाई हो। उस पर बिल्कुल कार्रवाई होगी। ये नेचुरली इस टाइम हुकूमत बहुत सारे हुकूमती वज़रा, हुकूमत बहुत सारे जो है मामलात है उनको देख रही है। फॉर एग्जांपल कोरोना चल रहा है और बहुत सारी चीजें चल रही हैं, तो अगर 2 दिन 4 दिन, हफ्ता 2 हफ्ते आगे पीछे होता है तो ये वही बात है। जैसे कमीशन की रिपोर्ट जब नहीं आ रही थी तो लोग कह रहे थे 2 हफ्ते लेट हो गई थी कि ये अपनी आनी दबा ली गई है। इसी तरीके से ये रेफरेंस भी जाने हैं, सिर्फ इट्स मैटर ऑफ टाइम कि किस दिन वो डिसाइड करके प्राइम मिनिस्टर साहब के सामने रखते हैं और वो अहकाम देते हैं। लेकिन ये मुकदमात की तरफ मामला जाएंगे, या इन्वेस्टिगेशन, क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन, नैब के मुकदमात, FIA की इंक्वायरीज, ये आगे काम बढ़ेगा इस पे हर सूरत। और डॉक्टर साहब बिल्कुल ठीक है, चलें ये सारी आपने फरमाया कि तमाम कार्रवाइयां होंगी, लेकिन अगर आप सिर्फ पार्टी बेसिस के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात की जाए
تو کیا پاکستان تحریک نے بطور ایک سیاسی جماعت یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ جہانگیر ترین سے اپنے آپ کو جو ہے وہ کنارہ کش کیا جائے, جہانگیر ترین کی تمام ایکٹیویٹی سے اپنے آپ کو ڈس ایسوسیٹ کیا جائے؟ ایک بات یاد رکھیے کہ جو ان کا بزنس ہے, اگر ان کے بزنس کی کسی چیز کی کوئی انکوائری ہوتی ہے, اس کا پارٹی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اور پاکستان تحریک انصاف کا جو پہلے دن سے سٹانس ہے, اس میں آپ نے سبطین خان صاحب کو بھی دیکھا ہوگا, ان کو بھی ریزائن کرنا پڑا, نیب کو بھگتنا پڑا. علیم خان صاحب نے پہلے خود سے, سبطین خان, علیم خان دونوں نے خود سے فیصلے کیے. اسی طریقے سے بابر اوان صاحب نے خود سے فیصلہ کیا. تو ہماری پارٹی میں یہ ریت ہے, اور جہانگیر ترین بھی ایسے ہی کریں گے جو بھی ان کا انکوائری ہوگی اس میں. لیکن اس کا مطلب ہرگز نہیں کہ پارٹی انہیں ڈسون کر رہی ہے. وہ پارٹی میں جو ان کی پوزیشن ہے وہ ہونی چاہیے. جب تک پارٹی کوئی ایسا فیصلہ نہیں کرتی, مجھے نظر نہیں آ رہا پارٹی ایسا کوئی فیصلہ کرے گی, کیونکہ ان کا بزنس جو ہے وہ ان کا ذاتی معاملہ ہے, اور وہ کوئی بھی انکوائری ہوگی جیسے پہلے انہوں نے فیس کی, آئندہ بھی وہ کریں گے. نہیں, لیکن ڈاکٹر صاحب ان کے بزنس کے اندر جو پریکٹسز کے حوالے سے یہ فورنسک رپورٹ تو بتا رہی ہے کہ اس کے اندر اچھی خاصی کرپشن ہوئی ہوئی, اور چاہے وہ شہباز شریف صاحب کی العربیہ شوگر مل ہو یا خسرو بختیار کے فیملی کی شوگر مل ہو, سب کے اوپر ہی جو ہے وہ انگلیاں اٹھتی ہیں اس کے اوپر. تو کم از کم پاکستان تحریک انصاف تو اس سلسلے میں ایک ایگزامپل تو سیٹ کر سکتی ہے کہ اگر انہوں نے اپنے بزنس کے اندر اس قسم کی کرپٹ پریکٹسز کی ہیں, اس کے باوجود وہ پارٹی میں کنٹینیو کریں گے. دیکھیے جو کمیشن ہے اس کی ابتدائی آپ کے سامنے ایک فرنزک رپورٹ آئی ہے. اس کے بعد اب حتمی طور پہ یا نیب کو جائے گا یا کسی قانون نافذ کرنے والی جو انویسٹیگیٹو ایجنسی ہوگی جس کا یہ کام ہوگا اس کو جائے گا. جب وہ کسی بندے کے اوپر کوئی جرم متعین کر دیں گے, کوئی عدالت یا کوئی ایسا ادارہ جو حتمی فیصلہ کر سکتا ہے, تو اس کے بعد ایسے فیصلے لیے جائیں گے. لیکن صرف یہ کہ ابھی اس سٹیج کے اوپر جب ایک چیز ان پروسیس ہے تو یہ تھوڑا ارلی ہوگا میرا یہ کہنا. لیکن ایک بات آپ کو یہاں پہ طے ہو گئی کہ پاکستان تحریک انصاف نے اور عمران خان نے ایز اے پرائم منسٹر ایسی مثال سیٹ کی ہے جو پہلے نہیں ہے, کہ اکراس دا بورڈ, اپنے لوگ ہوں یا پرائے ہوں, اس میں کوئی تمیز نہیں ہے. قانون سب کے لیے برابر, جو وہ 24 سال سے نعرہ لگا رہے تھے وہ انہوں نے ثابت کر کے دکھا دیا کہ بڑا چھوٹا اپنا پرایا قانون سب کے لیے برابر ہے, اور اسے اکراس دا بورڈ امپلیمنٹ کریں گے. بہت شکریہ ڈاکٹر شہباز گل صاحب. ناظرین, ڈاکٹر شہباز گل تفصیل سے بتا رہے تھے, انہوں نے کہا اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی ہوگی, چاہے پاکستان تحریک انصاف سے ہو یا مسلم لیگ نون سے ہو, چھوڑا کسی کو بھی نہیں جائے گا. اور شیخ رشید احمد صاحب اگر کسی قسم کی سٹیٹمنٹس دیتے ہیں تو وہ ذاتی نوعیت کی ہوتی ہیں, اس کو کابینہ کا فرمان نہ سمجھا جائے. پاکستان تحریک انصاف کا کیا موقف ہے یہ آپ نے جان لیا. ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد مسلم لیگ نون آج کی اس چھوٹی سی کامیابی کے بعد اپنا لائے عمل کیا سوچتی ہے, کیا پارٹی کے مشکل دن مزید آنے والے ہیں, کیا شہباز شریف صاحب دوبارہ بھی گرفتار ہو سکتے ہیں, اور اس کے بعد پارٹی کا لائے عمل کیا ہوگا, بجٹ کے حوالے سے پارٹی کیا سوچ رہی ہے, ان تمام اہم سوال کے حوالے سے گفتگو کریں گے. خواجہ آصف صاحب ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین, ویلکم بیک آفٹر دی بریک. شہباز شریف صاحب کی آج عدالت سے ضمانت, 17 جون کا وقت, اسی حوالے سے مزید بات کریں گے. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما خواجہ آصف صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. خواجہ صاحب السلام علیکم. السلام. جی خواجہ صاحب, شہباز شریف صاحب کو آج ایک ریلیف تو مل گیا عدالت کی جانب سے, لیکن ابھی بھی کہا جا رہا ہے کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. شہباز شریف صاحب کی گرفتاری ابھی بھی ممکن ہے. حالات لگتا ہے آپ کی پارٹی کے لیے ابھی مزید مشکل ہونے جا رہے ہیں. منصور, یہ جو آپ نے بات کہی ہے ٹھیک ہے. یہ گرفتاریاں جو ہے وہ کسی وقت بھی رول آؤٹ نہیں کی جا سکتی ہیں, اور ہماری پارٹی کے جو حالات ہیں پچھلے 2 سال بلکہ اس سے بھی پہلے سے اگر آپ لے لیں تو جو پوسٹ 2018 الیکشن اس وقت سے حالات دن بدن بتدریج جو ہے وہ خراب ہوتے جا رہے ہیں. اور اس وقت سوائے ایک اس چیز پہ فوکس کرنے کے حکومت کا کسی اور چیز پہ فوکس نہیں ہے, قطعی طور پہ کوئی فوکس نہیں ہے. آپ جو بات کہہ رہے ہیں میں بالکل اس سے اتفاق کرتا ہوں. یہ حالات جو ہیں ہمارے لیے, لیکن یہ ہمارے اگر حالات خراب ہوں گے تو وہ تو ایک ٹرانزٹری چیز ہے. سیاستدانوں کے حالات جو ہے خراب ہوتے رہتے ہیں. 2000 میں بھی ہوئے, اس کے بعد بھی ہوئے, اس سے پہلے بھی ہوئے. تو وہ اس ٹرانزیشن سے سیاستدان گزرتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے, کسی وقت جو ہے وہ جو ہے یہ مشکل بھی لگتا ہے, لیکن گزر جاتے ہیں عزت آبرو کے ساتھ. اور اس کے بعد جو الیکشن میں جو انڈورسمنٹس آتی ہیں اس سے جو تھوڑی بہت ڈیفیکلٹی آئی ہوتی ہے یا کوئی مشکل آئی ہوتی ہے اس کا ازالہ بھی ہو جاتا ہے, جس طرح پھر عوام جو ہے اس کی پذیرائی کرتی ہے. جو آپ نے قربانیاں دی ہوں یا جو آپ نے ایک ظلم اور ستم جو ہے اس کو برداشت کیا ہو. لیکن خواجہ صاحب, اس صورتحال میں ایک اور نقطہ نظر یہ بھی سامنے آ رہا ہے کہ میاں صاحب, بڑے میاں صاحب آلریڈی پاکستان سے باہر ہیں.
اس کے ساتھ ساتھ حمزہ شہباز شریف پہلے ہی گرفتار ہیں, مریم نواز صاحبہ اس وقت اتنی ایکٹیو نہیں ہے پالیٹکس کے اندر, اور اگر شہباز شریف صاحب بھی اندر چلے گئے تو مجموعی طور پر پورا شریف خاندان جو ہے وہ ایک قسم کا ان ایکٹیو ہو جائے گا ملکی پالیٹکس میں. منصور, میں اس سے ایگری نہیں کرتا, آئی بیگ ٹو ڈس ایگری ود دیٹ. یہ فارمولا جو ہے یہ جنرل مشرف نے بھی ٹرائی کیا تھا, لیکن اور اس کے بعد انہوں نے 8 سال حکومت بھی کی تھی. پلیز ذرا اس کو پولیٹیکلی اس کو ذرا اینالائز کیجئے کہ 8 سال حکومت بھی کی تھی, اور لیکن اس کے باوجود جب میاں نواز شریف واپس آیا تو اس کی پذیرائی جس طرح ہوئی, بھائی کو جو ہے وزارت جو ہے اعلیٰ ملی پنجاب کی, اور 5 سال کے بعد وزارت عظمیٰ ملی نواز شریف کو. تو یہ میں اگین کہوں گا یہ چیزیں ٹرانزٹری ہوتی ہیں. میں سمجھتا ہوں جو قربانیوں کا سلسلہ جو ہے میاں نواز شریف نے, میاں شہباز شریف نے, مریم نے اور حمزہ نے اس سلسلے میں دیا ہے, وہ ہماری تاریخ میں جو ہے اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. بھٹو خاندان کی بالکل مثال ہے, ذوالفقار علی بھٹو, بے نظیر بھٹو, بیگم نصرت بھٹو مرحوم, انہوں نے بڑی قربانیاں دی, یعنی الٹیمیٹ قربانی دی جو ہے جان ذوالفقار علی بھٹو نے دی اپنی. تو یہ چیزیں جو ہے کسی ملک کے کی جو اس کی اساس کے اوپر لوگوں کا ایمان جو ہے نا وہ قائم رکھتی ہیں. باقی یہ کہنا کہ میاں نواز شریف ان ایکٹیو ہو جائیں گے یا جو مریم یا جو حمزہ, اور دیکھیں یہ جیل میں بھی رہیں گے تو جلا وطن بھی رہیں گے, ان کا ایک نام ہے, ایک پولیٹیکل ہسٹری ہے جو زندہ ہے اور زندہ رہے گی. اس کو اس طریقے سے جو ہے نلیفائی نہیں کیا جا سکتا, یا اس کو اس طرح سے جو ہے ڈسکاؤنٹ نہیں کیا جا سکتا ان چیزوں سے, قطعی طور پر نہیں. بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ اس سے ہم سیاسی ورکروں کے جو کیریئر ہوتا ہے یا ان کی جو پولیٹیکل ریپوٹیشن اس میں ویلیو ایڈیشن ہوتی ہے, بالکل ویلیو ایڈیشن ہوتی ہے. لیکن خالد صاحب یہ بھی حقیقت ہے کہ جب بڑے لیڈرز اگر عام منظرنامے پہ نہ ہوں, پبلک کے ساتھ ان کا کانٹیکٹ نہ رہے, تو اس کے بعد جو آپ کے ایم این ایز ایم پی ایز جو ہوتے ہیں جو بیسکلی کوئی بڑے عہدوں پہ نہیں ہوتے, وہ ایک سیکنڈ تھاٹ پروسیس کے اندر چلے جاتے ہیں. اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے لوگ, میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ اس وقت جو سٹاک ہے پی ٹی آئی کا, 2 سال کی گورننس کا, 2 سال کی جو ان کی پرفارمنس کا, وہ ایکسٹریملی نیگیٹو ہے. میں نہیں جاتا کہ جی ڈی پی کیا ہے اور گروتھ کیا ہے یا کسی فگر میں نہیں جاتا. میں پرسیپٹیو جو پرسیپشن جو انڈیکیٹر ہے ان کے متعلق جو ہے ایکسٹریملی نیگیٹو, سوائے ہمارے متعلق جو ہے ہمیں گالی گلوچ کرنے کے, گالیاں نکالنے کے, برا بلا کہنے کے, جھوٹے کیس بنانے کے, اس کے علاوہ کوئی پرفارمنس نہیں ہے پچھلے 2 سال کے اندر. اگر آپ کے نظریے میں کوئی ہے تو پلیز پوائنٹ اٹ آؤٹ. میں کانفیڈنس لیول کی بات کرتا ہوں. ٹھیک. آج سے 2-3 ہفتے پہلے میں ایک میٹنگ میں میرے ساتھ ایک حکومتی ممبر آف دا پارلیمنٹ بیٹھے ہوئے تھے. میرے بالکل سامنے اکراس دی ٹیبل جو ہے وہ بابر اعوان صاحب بیٹھے ہوئے تھے. جی. وہ بابر اعوان صاحب کی پہلی جو تھی نا وہ اپیرنس تھی ایک فورم کے. میں بابر اعوان صاحب کا میرا ان کے ساتھ اچھی تعلق بھی ہے, میرا کوئی ایسا کوئی ان کے متعلق کہیں یہ جو میں سٹوری سنانے لگا ہوں اس میں کوئی تصدیق کا پہلو نہیں ہے. جی. میں نے ان سے جو میرے ساتھ صاحب بیٹھے ہوئے تھے, میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا کیا بیک گراؤنڈ ہے ان کی اپوائنٹمنٹ کی, کہ ایک پارلیمنٹری افیئرز کا مشیر جو ہے وہ ایک پارلیمنٹ میں جو بندہ نہیں ہے اس کو اپوائنٹ کیا گیا. میں ایک پرنسپل کی بات کی. جی. انہوں نے کہا کہ یہ خوشامد چلتی ہے اور ہاتھ کے اشارے سے, جس طرح ہمارے پنجابی میں بتاتے ہیں, اچھا میں وہ اشارہ تو اب میں ٹی وی پہ بھی نہیں کر سکتا, کہ انہوں نے کہا یہ وجہ, یہ کوالیفیکیشن ہے ان کی. اچھا. 2 گھنٹے کے بعد وہ صاحب جو ہیں وہ وزیر اپوائنٹ ہو گئے. ٹھیک. اور ان کی لینگویج سنو تو میں وہ ان کا اشارہ اور وہ ان کی سٹیٹمنٹ جو انہوں نے مجھے دی, اور اس میں کانٹرڈکشن دیکھتا ہوں تو میں کہتا ہوں کہ پولیٹیکل ورکرز کی ناٹ بی لائک دیٹ. A political worker just cannot be like that. میں تھورو بریڈ پولیٹیکل ورکر کی بات کر رہا ہوں. یہ ٹرانسپلانٹ ہوئے ادھر ادھر سے پکڑے پکڑے ہوئے تو وہ تو ہیں ہی بے شمار ہیں. تو یہ اصلیت ہے اس حکومت کی, یا اس حکومت میں جو لوگ ہیں ان کی.
ان کا اپنا کانفیڈنس لیول جو ہے اپنی لیڈرشپ کا یہ حال ہے. وہ ہمارے ایم این اے یا ایم پی اے کا آپ کس طرح بات کر رہے ہیں کہ جی وہ ان کا کانفیڈنس لیول لو ہو جائے گا یا ان کا جو ہے وہ جو بھی آپ نے ابھی کہا ہے. میں آپ کو ایک سٹنگ منسٹر کی 2 گھنٹے پہلے اپنی لیڈرشپ کے متعلق جو اوپینین تھا اس کا وہ بتا رہا ہوں. میں آپ اگر مجھے انہوں نے میری اس بات پہ انہوں نے مجھے چیلنج کیا تو خود بخود آپ کو پتہ لگ جائے گا کون ہے. اگر ضرورت پڑی تو میں بھی نام بتا دوں گا وہ کون ہے. آپ اس وقت بتا سکتے ہیں کیا وہ نام؟ نہیں, میں فی الحال جڑا ہے لحاظ کر جانا ہے. اچھا چلے ٹھیک ہے. اچھا خالد صاحب, آگے بجٹ بھی آنے والا ہے. اپوزیشن کی جانب سے ظاہری بات ہے اپوزیشن کی سب سے بڑی جماعت آپ کی پارٹی ہے. شہباز شریف صاحب غالباً اسمبلی کے اجلاس کو بھی اٹینڈ نہیں کریں گے جس طرح پہلے بھی ہم نے دیکھا ہے, اور آپ کے جو یوم تکبیر کے سلسلے میں ایک تقریب ہوئی تھی اس کو بھی انہوں نے ویڈیو لنک کے ذریعے جوائن کیا تھا. تو پارٹی نے کیا لائے عمل آگے کا اختیار کیا ہے؟ حکومت کو کوئی ٹف ٹائم دینا ہے یا حکومت کو مارجن دینا ہے کورونا کی صورتحال کی وجہ سے؟ نہیں, قطعی طور پہ منصور مارجن نہیں دینا. میاں شہباز صاحب نے پرسوں اسپیکر صاحب کو ایک لیٹر لکھا ہے جس میں انہوں نے کہا جی کہ ہم یہ 5 ایشوز جو ہے اسمبلی میں ڈسکس کرنا چاہتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ لیڈر آف اپوزیشن پنجاب میں حمزہ میاں, لیڈر آف اپوزیشن نیشنل اسمبلی میں میاں شہباز شریف, وہ دونوں ٹارگٹ ہیں. یہ کیا ڈیموکریسی ہے کہ یہاں پہ پنجاب جو سب سے بڑا صوبہ ہے جس کی آبادی کا جو تناسب کے حساب سے سب سے زیادہ آبادی کا صوبہ ہے, اس میں جو لیڈر آف اپوزیشن ہے اس پارٹی کا وہ لیڈر ہے جو پارٹی سب سے بڑی نمبر 2 پارٹی جو ہے ادھر میں, اور تھوڑا سا فرق ہے جی اس کا 100 سال سے وہ اندر ہے. مجھے بتائیے, آپ آنیسٹلی بتائیے, عوام اپنے سے آپ یہ بات پوچھ لیں کہ کیا صرف اور صرف جو ہے اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ پی ایم ایل این کی لیڈرشپ کی یا نواز شریف اور نواز شریف کے خاندان کی ہونی ہے؟ ٹھیک ہے. یہ ان کی صفوں میں کوئی نظر نہیں آپ کو آ رہا. آپ چینی لے لیں, گندم, آج پیٹرول کا شور مچ گیا, قیمتیں کم کی ہیں. پیٹرول جو ہے وہ آج کا بھی انہوں نے فیصلہ کیا جی ندیم بابر صاحب کی سربراہی میں ایک کمیٹی کے جی پیٹرول کہاں گیا ہے. There is no governance, utter and complete failure. دیکھیں یہ پروجیکٹ جب لگایا گیا تھا عمران خان والا, میں آدھا منٹ لوں گا, اس وقت ان کی انکمپٹنس, ان کا مینٹل ہینڈی کیپ اور ان کی کرپشن یا بی آر ٹی کرپشن ہے نا, فورن فنڈنگ کرپشن ہے نا, چینی اور گندم کرپشن ہے نا, یہ معلوم جبہ کرپشن ہے نا, بلین ٹری کرپشن ہے نا, تو ان کا کوئی کسی نے اکاؤنٹ فار نہیں کیا تھا. یہ مینٹل ہینڈی کیپ اور ساتھ جو ہے انکمپٹنس پلس کرپشن, ٹاپنگ اس کی جو ہے کرپشن ہے, اس کو کسی نے ہینڈ اپ نہیں کیا تھا. اب جب پچھلے 2 سال میں ساری چیزیں گلیئرنگلی سامنے آ گئی ہیں تو یہ پروجیکٹ جو ہے لگا ہوا پچھلے 2 سال میں کولیپس کر گیا ہوا ہے. اس وقت میاں نواز شریف یا میاں نواز شریف جلاوطن ہے یا خود گئے ہوئے ہیں میڈیکل ٹریٹمنٹ کے لیے, یا جو ہے ریلیٹیولی مریم خاموش ہے, میاں حمزہ شہباز جو ہے وہ قید ہے اور میاں شہباز شریف کو پکڑنے کی تیاری ہے. تو یہ اس سے میں کہتا ہوں کہ ویلیو ایڈیشن ہوتی ہیں. اور ہمارے قید میں سے لوگ آئے ہوئے ہیں وہ بھی ہٹ لسٹ پہ ہیں, رانا ثناء اللہ صاحب ہیں, شاہد عباس صاحب ہیں, اور سارے لوگ جو ہیں, میں سمجھتا ہوں ہم سارے ہٹ لسٹ کے اوپر ہیں اور پکڑے جائیں گے کوئی نہیں. ٹھیک ہے, اللہ کا فضل ہے, یہ ٹرانزیشن گزر جائے گی. ٹھیک ہے خواجہ صاحب, تھینک یو ویری مچ. تھینک یو, بہت شکریہ. خواجہ آصف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, کورونا کے حوالے سے وہ گفتگو کر رہے تھے اور کورونا کا جو خطرہ ہے وہ کس حد تک بڑھتا جا رہا ہے. پروگرام میں آگے چل کے آپ کو بتائیں گے کہ سویڈن کا وہ جو ایک ملک تھا جسے ایک ایگزامپل کے طور پہ پیش کیا جا رہا تھا کہ وہاں پہ ہرڈ امیونٹی جو ہے وہ اس کو ایکسپیریمنٹ کیا جا رہا ہے, اس کے کتنے خطرناک نتیجے سامنے آئے ہیں. پروگرام میں آگے چل کے آپ کو بتائیں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین, ویلکم بیک آفٹر دا بریک. مسلم لیگ نون کے ساتھ ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف بھی نیب کا گھیرا تنگ ہو رہا ہے. نیب نے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کو کل راولپنڈی میں طلب کر لیا ہے. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ پر غیر قانونی طور پر سولر اسٹریٹ لائٹس کے ٹھیکے دینے کا الزام ہے. مراد علی شاہ نیب میں پیش ہونے کے لیے اسلام آباد پہنچ چکے ہیں اور کل نیب کے سامنے پیش ہوں گے. اس سے پہلے بھی وزیر اعلیٰ سندھ نیب کو جعلی اکاؤنٹس کیس میں نیب اس سلسلے میں طلب کر چکا ہے اور وہ ایک بار نیب میں پیش ہو کر سوالوں کے جواب بھی دے چکے ہیں. مراد علی شاہ کی کل پیشی کی صورت میں گرفتاری کا امکان بھی ظاہر کیا جا رہا ہے. صورتحال کس طرف جائے گی, بات کرتے ہیں سندھ کے صوبائی وزیر اور پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما سعید غنی صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. سعید غنی صاحب,
मुस्लिम लीग नून के हवाले से तो मुश्किलात सामने आ रही हैं, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी क्या इस तैयारी में बैठी है कि वजीर आला की कोई गिरफ्तारी भी हो सकती है? मतलब गिरफ्तारी बनती तो नहीं है इस केस में, लेकिन अगर नैब करना चाहे तो उसे रोक कौन सकता है? अब तक कौन से काम है जो उन्होंने कानून के मुताबिक किए या ट्रांसपेरेंट किए हैं? खुर्शीद शाह साहब कितने महीनों से पड़े हुए जेल में और उनको पकड़ा भी गया, उनकी जो गिरफ्तारी हुई वो बिल्कुल इनिशियल स्टेजेस पर हुई, 500 अरब रुपए का बात की गई, अब 1 अरब के करीब आके वो खड़े हो गए। 100 से ज्यादा अकाउंट्स बताए गए, 5 अकाउंट पे आके खड़े हो गए। तो ज्यादतियां तो पीपल्स पार्टी के साथ हो ही रही हैं, तो मैं नहीं समझता कि गिरफ्तारी बनती है। लेकिन अब वही बात है, अगर बदमाशी करनी है नैब ने तो फिर वो कौन रोक सकता है? अच्छा सईद गनी साहब, ये मुस्लिम लीग नून की जानिब से आज इस सिलसिले में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई और ये कहा गया कि जनाब इशारों के ऊपर ये सब कुछ होता है और जो बड़े बड़े मसाइल हैं उससे अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए सब कुछ किया जा रहा है। क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इसी तरह सोचती है? देखिए, ये तो हम बहुत पहले से कह रहे हैं कि नैब इस हुकूमत की ईमा पर चलती है और चेयरमैन नैब जो है वो ब्लैकमेल हो रहे हैं। जावेद चौधरी साहब ने एक इंटरव्यू किया था चेयरमैन नैब का, जिसमें उसने बताया था कि वफाकी हुकूमत में बैठे हुए कुछ गुजरा और पीटीआई के लीडर्स के मुतालिक उनके पास शवाहिद मौजूद है और चंद दिनों में गिरफ्तारियां भी होंगी। और लेकिन उन्होंने साथ साथ ये भी कहा कि अगर हम उस पर काम करना शुरू करें तो हुकूमत गिर जाएगी। तो उसके बाद वो एक स्कैंडल आता है, स्कैंडल अचानक से गायब हो जाता है और उसके बाद से चेयरमैन नैब जो है वो जो उनका इंटरव्यू था वो पता नहीं कहाँ चला गया, पीटीआई के रहनुमाओं के खिलाफ जो बातें थी वो कहाँ चली गई और वो सारा जो एक दबाव था वो अपोजिशन की जमातों की तरफ आ गया है। तो उनकी पीएमएलएन की इस बात पे कोई भी, मैं समझता हूँ कि वो बात गलत नहीं है, ये 100% दुरुस्त बात है कि अपोजिशन को दबाने के लिए एक हथियार के तौर पर नैब इस्तेमाल हो रहा है। और उसकी बहुत आला मिसाल आपके सामने भी है कि वजीर आजम ने खुद चीनी की एक रिपोर्ट बनवाई, कमीशन बनवाया, उसकी एक रिपोर्ट आई। उस रिपोर्ट में इस हुकूमत में बैठे हुए 3-4 अहम वज़रा जो हैं वो जिम्मेदार करार दिए गए हैं, चीफ मिनिस्टर पंजाब जिम्मेदार करार दिए गए हैं, उनके मुतल्लिक कुछ नहीं हो रहा। और अब उस हुकूमत उस पूरी रिपोर्ट को उलझाने में लगी हुई है और अपोजिशन की जमातों को उसमें इन्वॉल्व करने में लगी हुई है ताकि जो है वो जो फोकस है हुकूमत की वज़रा की तरफ हट जाए सारा। सईद गनी साहब, अब जरा कुछ एक और टॉपिक के हवाले से भी बात करना चाहेंगे। डॉक्टर्स ने आज कराची में एक बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कोरोना के हवाले से और सिंध हुकूमत से उन्होंने कुछ डिमांड्स भी की हैं। उनकी क्या डिमांड्स हैं मैं पहले आपको सुनाता हूँ, उसके बाद मजीद गुफ्तगू करते हैं। सुनिए क्या फरमा रहे हैं डॉक्टर्स। हम ये सारी तंजीमें हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि कराची में एक हेल्थ इमरजेंसी नाफिज की जाए और उस हेल्थ इमरजेंसी के नतीजे में बहुत ज़्यादा इख्तियारात मिलते हैं हुकूमतों को और उससे बहुत ज़्यादा बिस्तरों की तादाद बढ़ाई जाए, बहुत ज़्यादा सहूलतें फराहम की जाएँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मरीज़ों की देखभाल की जा सके। सईद गनी साहब, ये गुफ्तगू आपने सुनी। अब सिंध हुकूमत इस डिमांड को किस हद तक सीरियस लेगी, क्योंकि दूसरी जगह हम देख रहे हैं कि ट्रांसपोर्ट को भी खोल दिया गया, मजीद शॉपिंग मॉल्स भी खोल दिए गए, सुप्रीम कोर्ट का हुक्म भी था, लेकिन इसके साथ साथ SOPs का इस्तेमाल करके मुख्तलिफ सेक्टर्स को खोल दिया गया। डॉक्टर्स जो हैं वो भी आप लोगों से कुछ ज्यादा खुश दिखाई नहीं देते। देखिए, डॉक्टर्स की जो भी उनके कंसर्न्स हैं मैं उससे 100% इत्तफाक करता हूँ, लेकिन इस बात से मैं इत्तफाक नहीं करता कि सिर्फ कराची में प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम शायद पूरे मुल्क में है और दीगर सूबों में सिंध के मुकाबले में शायद ज्यादा प्रॉब्लम होगा। उसकी वजह ये है कि एक तो हमारा शायद हमारी जो तवज्जो है वो कोरोना पे अच्छी खासी रही और हमने शायद दूसरे सूबों के मुकाबले में बेहतर तैयारियां भी की, लेकिन हम ये बात पहले दिन से कह रहे थे कि जब नंबर ऑफ पेशेंट्स बढ़ेंगे तो हेल्थ सेक्टर पर दबाव आएगा और उसके बाद शायद वो उसको सस्टेन नहीं कर सकेगा। आज भी अगर इमरजेंसी की बात की जा रही है तो सूबा सिंध में 27 फरवरी को जो टास्क फोर्स बनाई गई और वो मुस्तकिल अपने इजलास करती रही है और उस टास्क फोर्स के फैसलों की रोशनी में सिंध हुकूमत इकदाम किए हैं। सिंध पहला सूबा था जिसने बहुत मेगा जो है वो क्वारंटाइन सेंटर्स बनाए, आइसोलेशन सेंटर्स बनाए। हमने कोरोना के मुतालिक जो पेशेंट्स आते हैं उनके लिए बेड्स इंक्रीज किए हैं। हमने डॉक्टर्स हायर किए हुए कर रहे हैं और भी कर रहे हैं, पैरामेडिक्स हमने हायर करना शुरू किए, नर्सेज हमने हायरिंग उनकी शुरू की हुई है। तो इमरजेंसी में जो जो चीजें होती हैं वो सारी कर रहे हैं। ट्रांसफर पोस्टिंग सिर्फ और सिर्फ कोरोना के तनाजुर में ही हो रही हैं। छुट्टियां हैं वो सिर्फ हेल्थ के रीजंस पर दी जा सकती हैं और छुट्टियां बिल्कुल खत्म कर दी गई हैं। तो ये इकदाम होते हैं जो इमरजेंसी नाफिज करने के बाद किए जाते हैं, वो हम ऑलरेडी कर रहे हैं। लेकिन मैं इस बात सब कुछ कहने के बावजूद भी डॉक्टर्स जो कुछ कह रहे हैं मैं समझता हूं कि हमें उस पर तवज्जो देने की जरूरत है और जो कुछ वफाकी हुकूमत, वजीर आजम
या जो फेडरल कैबिनेट या हमारे जो कुछ और पीटीआई के लोग सूबा सिंध में बैठे हुए हैं, उनका जो मौक़िफ़ कोरोना के मुतालिक है उसको उन्हें रिव्यू करने की ज़रूरत है। उनके जो कन्फ्यूजन पे इनका एक नैरेटिव है, उसकी वजह से इस मुल्क में ये जो मुश्किलात पेश आ रही हैं वो उसकी सबसे बड़ी वजह है। तो वो कन्फ्यूजन से निकलें और रियलिटी को महसूस करें, और जो लोगों को मुश्किलात पेश आ रही है, खासतौर पे डॉक्टर्स को मुश्किलात पेश आ रही है, उसको थोड़ा सा उस पर तवज्जो दें। लेकिन सईद गनी साहब, अगर मैं जाहिर बात है सिंध का सबसे बड़ा शहर है कराची की सूरत हाल इस वक्त कहाँ पहुंची हुई है? फैसिलिटीज के हवाले से अगर एक रफ फिगर्स दिए जाएं, हॉस्पिटल कैपेसिटीज, बेड एलोकेशंस और डॉक्टर्स की अवेलेबिलिटीज, वो इस वक्त आपकी कैपेसिटी किस परसेंटेज पे खड़ी है? लेकिन जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं ना, उसमें तो इस वक्त बिल्कुल भी गुंजाइश ना होने के बराबर है, जो हमारे पास इत्तलात आ रही है। लेकिन जो हमारे पास सरकारी इदारे हैं उनमें अभी भी थोड़ी बहुत गुंजाइश जरूर मौजूद है, लेकिन वो नाकाफी है, इसलिए कि जिस तेजी से नंबर ऑफ केसेस बढ़ते जा रहे हैं, वो जो तादाद अगर बची है वो हम उसको कैटर नहीं कर सकेंगे जो रिक्वायरमेंट लोगों की है। और हमारी कोशिश भी है, जो हम इंक्रीज भी कर रहे हैं, जो आपको बता रहा हूँ, रोजाना की बुनियाद पर कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट हो रही है, लेकिन जितनी इंप्रूवमेंट हम कर रहे हैं उससे ज्यादा जो है वो डिमांड जो है वो बढ़ती जा रही है। तो ये बात तो ज़हन में रखनी चाहिए कि ये एक लामहदूद एक फैसला हो सकता है, जो शायद किसी के लिए भी मुमकिन नहीं है कि हम बेड्स बढ़ाते जाएं जब तक पेशेंट बढ़ते नहीं, पॉसिबल नहीं। हम ये इस तरह से इसका सामना नहीं कर सकते। वाहिद हल ये है कि हम किसी तरह से नंबर ऑफ केसेस को डिक्रीज करें, और उसके लिए जो इकदाम करने चाहिए हम शायद उसके बिल्कुल अपोजिट चल रहे हैं, और उसमें सूबा सिंध की हुकूमत भी शामिल हुई है। लेकिन जो हालात थे उसका आपको अंदाजा है। जो एनसीसी की मीटिंग अभी हुई रिसेंटली, केपी का चीफ मिनिस्टर कह रहा है कि जी टूरिज्म ना खोला जाए, जीबी का चीफ मिनिस्टर कह रहा है कि टूरिज्म को नहीं खोलना चाहिए, कश्मीर का प्राइम मिनिस्टर कह रहा है कि टूरिज्म को नहीं खोलना चाहिए, लेकिन हमारे प्राइम मिनिस्टर बाद में टीवी पे आके कहते हैं टूरिज्म खोल दें, वरना जहां जहां पर ये लोग जाते हैं टूरिज्म के लिए, वहां की जो इकोनॉमी है वो खत्म हो जाएगी। लोगों को 3 महीने में अगर लोगों घूमने फिरने नहीं जाएंगे। अब ये अगर देखें कॉन्सेप्ट ये हो, विजन ये हो, तो फिर इसका मैं क्या हल निकाल सकता हूँ? तो ये प्रॉब्लम्स हैं। जब आप इस तरह की आसानियां पैदा करते हैं बिजनेस के लिए, अब मेरा ख्याल है कि लॉकडाउन तो बराए नाम रह गया है। बहुत शुक्रिया गनी साहब आपका। नाज़रीन, सईद गनी साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। हालात ठीक नहीं है कराची के अंदर। जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं वो तकरीबन कैपेसिटी के लिहाज से पूरे हो चुके हैं, और जो सरकारी अस्पताल हैं उनमें भी अब गुंजाइश ख़त्म होती जा रही है। और कब तक आखिर बेड्स मुहैया करती रहेगी सिंध हुकूमत, ये कहना था सईद गनी साहब का। बैन अवी तौर पर क्या सूरत हाल है? पाकिस्तान के अंदर कोरोना के जो केसेस हैं वो अब चाइना में जो कोरोना के केसेस हैं उनको किसी भी वक्त अबूर कर सकते हैं, या आज या कल। डॉक्टर्स इस हवाले से क्या सूरत हाल का जायजा ले रहे हैं, मजीद बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, कोरोना वायरस की वबा की वजह से दुनिया भर में गैर मामूली इकदाम किए जा रहे हैं। यह आलमी वबा कम अज कम 188 मुल्कों को मुतासिर कर चुकी है, और जो ममालिक इस पर कुछ हद तक काबू पाने में कामयाब हुए हैं वहां लॉकडाउन का सहारा लिया गया, और जिन ममालिक में लॉकडाउन को अहमियत नहीं दी गई वहां कोरोना केसेस की तादाद में इजाफा हुआ। स्वीडन के वबाई अमराज के सरबराह ने एतराफ किया कि उनकी सख्त लॉकडाउन ना अपनाने की हिकमत अमली की वजह से मुल्क में बहुत ज्यादा हलाकतें हुई। उन्होंने ये भी एतराफ किया कि इस तरह की वबा से मुतालिक अगर हमें जितना आज पता है उतना इल्म होता तो फिर इस वबा के खिलाफ हमारा रद्द-ए-अमल मुख्तलिफ होता। स्वीडन यूरोप के उन चंद ममालिक में शामिल है जहां सख्त लॉकडाउन का नफाज नहीं किया गया, रेस्टोरेंट्स को बंद नहीं किया गया, ना ही शॉपिंग पर पाबंदी आयद की गई। पाकिस्तान में भी लॉकडाउन पर मार्च के महीने से बहस जारी है। वज़ीर आज़म इमरान खान कई बार कह चुके हैं कि पाकिस्तान मुकम्मल लॉकडाउन का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। कारोबार, रेस्टोरेंट, शॉपिंग मॉल्स और सियाहत को इस वक्त खोलने का फैसला किया गया जब पाकिस्तान में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में इजाफा हो रहा है। गुज़िश्ता चंद दिनों से इज्तिमाई मुदाफ़अत का जिक्र भी सुनने को मिल रहा है, और इसका ताल्लुक लॉकडाउन में मरहलावार खात्मे के फैसले से भी जोड़ा जा रहा है। लॉकडाउन के नाम पर SOPs के साथ स्मार्ट लॉकडाउन, क्लस्टर लॉकडाउन, टारगेटेड लॉकडाउन सुनने को तो मिला, मगर अवाम SOPs पर अमल दरामद करते हुए नजर नहीं आए। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे। इस वक्त पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के सदर डॉक्टर अशरफ निजामी साहब इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, स्वीडन के अंदर हर्ड इम्यूनिटी का एक तजुर्बा किया गया, और आज जिस डॉक्टर ने इसकी तख्लीक की थी, इस हर्ड इम्यूनिटी की, वहां पे प्रैक्टिस करने की कोशिश की थी, उन्होंने एतराफ़ किया है कि मेरा फॉर्मूला गलत था और वहां पे जो हलाकतें हैं वो मेरे अंदाजे से कई ज्यादा हो चुकी हैं। पाकिस्तान में आप क्या सोचते हैं जो इस वक्त सूरत हाल हो रही है? हमें लग रहा है कि कोरोना वायरस के जो मुतासरा मरीज हैं उनकी तादाद आज या कल चाइना में मरीजों से भी बढ़ जाएगी। क्या हम भी हर्ड इम्यूनिटी की तरफ आपकी नजर में जा रहे हैं?
دیکھیں یہ بڑا ایشو تھا ود ان ہمارے جو سرکلز تھے کہ دیٹ وی ہیو ٹو گو فار دا ہرڈ امیونٹی اینڈ وی ناٹ اونلی دی سائنٹیفک اور دا میڈیکل پروفیشنل بلکہ ہمارے ہاں جو معاشرہ تھا دیٹ واز اے ویری سگنیفیکینٹلی امپورٹنٹ ٹو اس کہ لوگ کیا کریں گے اگر ایسا نہیں ہوگا. تو ہم نے آج جو مطلب سویڈن کے ایک میزبان نے یہ بات کا اجراء کر لیا اور انہوں نے تسلیم کر لیا کہ ان کا فیصلہ غلط تھا. تو اس وقت ہم نے آئے تھے انٹرنیشنلی جو گلوبلی ہم نے ساری باتیں کی تو پتہ چلا it is not now issue between the health and the economy, it is about the life. اگر لائف ہے تو یہ ساری چیزیں ہیں, اگر لائف نہیں ہے تو کوئی کچھ نہیں ہے. اس سے ہمارا اینڈ پوائنٹ تھا جس کے اوپر ایز پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن اور میں ایز اے نمائندہ جو انٹرنیشنل آرگنائزیشن سے چھوٹا موٹا اپنے ٹائم کر سکتا تھا وہ کیا. ایک میں منصور صاحب آپ کے توسط سے اپریشیٹ کرنا چاہوں گا سویڈن کے اس ایلیمنٹ کو, اس مطلب ایک باشعور ہونے کے ناطے کہ جنہوں نے تسلیم کر لیا کہ یہ ہماری غلطی تھی. انہوں نے اپنی غلطی کو جسٹیفائی نہیں کیا کہ ایسا ہی ہونا چاہیے. تو آئی تھنک کہ ہمارے معاشرے کے اندر, ہمارے ملک کے اندر, اس خطے کے اندر ایک آج بھی ہم خوش فہمی کا شکار ہیں کہ ہمارا ڈیتھ ٹول ویسا نہیں ہے جیسا یورپ کے اندر ہے. خدارا موت سے نکل کے دیکھ لیجیے گا ہمارے ساتھ کیا ہے. اب کہا جاتا ہے کہ ہمارے پاس بیڈ خالی پڑے ہیں. بیڈ کون سے خالی پڑے ہیں؟ بیڈ وہ خالی پڑے ہیں جہاں نارمل پیشنٹ کے لیے, جہاں ہائی ڈیپینڈنسی یونٹ چاہیے وہاں پہ بیڈ نہیں ہے. آپ سنتے ہوں گے آئی سی یو کے اندر بیڈ نہیں ہے. ابھی میرا ایک دوست شیئر کر رہا تھا, کسی نے کہا کہ جی وینٹیلیٹر چاہیے, اس نے کہا بہت شکریہ ڈاکٹر زامی صاحب. ناظرین, ڈاکٹر صاحب کی گفتگو آپ نے سنی کہ غلطیاں اگر کی جاتی ہیں تو اس کا اعتراف بھی کیا جانا چاہیے. پروگرام ٹو دا پوائنٹ سے اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.